मेरी ज़िंदगी है तू की अगली किस्त में ऐसे राज खुलेंगे जो आपके दिल को छू जाएंगे और आंखें नम कर देंगे। दोस्तों, तसव्वुर करें कि एक ऐसा लम्हा जहां दो दिल एक दूसरे से अलग हो चुके हों, लेकिन किस्मत उन्हें आमने सामने लाकर खड़ा कर दे और वो माफ़ी मांगने पर मजबूर हो जाएं। क्या ये माफ़ी उनकी मोहब्बत को दोबारा जिंदा कर देगी या फिर मज़ीद दर्द का सबब बनेगी? आइए बात करते हैं अगली किस्त की मुमकिना कहानी की तरफ, जो बहुत ख़ास और जज्बाती होने वाली है। कामयार और आयरा दोनों एक दूसरे से माफ़ी मांगेंगे। शुरू में तो उनका इरादा था कि एक दूसरे का सामना भी ना करें, लेकिन अब किस्मत ने उन्हें एक जगह ला खड़ा किया है, तो अब माफ़ी के बगैर चारा नहीं। क्या कामयार और आयरा को सच का पता चल जाएगा और क्या ये माफ़ी उन्हें दोबारा मिला देगी? कामयार को आयरा के ज़िंदगी से निकल जाने का इतना गहरा दुख पहुंचता है कि वो एक दफ़ा फिर फारिया के पास लौटता है, उसे अपनी बेहतरीन दोस्त समझने लगता है। सिर्फ इतना ही नहीं, फारिया के साथ एक रात की पार्टी के बाद वो उसके घर रात गुजारने पहुंच जाता है। फारिया तो दिल ही दिल में बहुत खुश होती है कि उसका प्लान बिल्कुल कामयाब जा रहा है, लेकिन जब फारिया के फादर उससे पूछते हैं कि कामयार आज रात यहीं रुकेगा, तो फारिया अपने बाप के सामने अफसुर्दा सी शक्ल बना के कहती है कि कामयार के साथ इतना बड़ा हादसा हुआ है तो मैं खुद भी चाहती हूँ कि वो यहीं रुके, क्योंकि वो अंदर से मुकम्मल तौर पे टूट चुका है। लेकिन फारिया के फादर को लगता है कि कुछ ना कुछ एहसास है कि ये सब किया धरा कहीं ना कहीं उसकी अपनी बेटी का है। तभी तजस्सुस से फारिया से पूछते हैं कि क्या तुम्हें वाकई ही कामयार के साथ हुए हादसे पर दुख है? तो फारिया नजरें चुराने लगती है। लेकिन कामयार, जो रात को पार्टी में नशे के बाद तो फारिया के साथ रुक गया था, अगले दिन जब उठता है उसका सारा नशा उतर चुका है। फारिया की तरफ देखता तक नहीं, अपनी गाड़ी की चाबियां उठाता है और उसके घर से निकल जाता है। अब कामयार की जिंदगी में एक मसला खत्म होता है तो दूसरा शुरू हो जाता है। वही लड़की जिसके साथ कामयार की वीडियो वायरल हुई थी, वो पता नहीं क्यों लेकिन अपनी ही जान लेने की कोशिश करती है और नीम मुर्दा हालत में आयरा के हॉस्पिटल पहुंच जाती है। आयरा जब उसे देखती है तो देखते साथ ही पहचान जाती है कि ये तो वही है जिसे मैंने उस वायरल वीडियो में कामयार के साथ देखा था। अब हालात के पेशे नज़र आयरा पुलिस को इत्ला देगी और कामयार का नाम एक दफ़ा फिर सामने आ जाएगा। सबको पता चल जाएगा कि जो वीडियो कामयार की शादी के टूटने का सबब बनी, वही उस लड़की की खुदकुशी की वजह भी बनी। इससे आयरा को यकीन हो जाएगा कि कामयार ने उसे भी धोखा दिया है। उस लड़की से ये सब बर्दाश्त नहीं हो सका, तभी उसने अपनी जान लेने की कोशिश की। ये सब देखकर आयरा की कामयार से नफरत मजीद बढ़ जाएगी। दूसरी तरफ कामयार भी इस तरह की हालत से गुजर रहा है। कामयार को लगता था कि अगर सारी दुनिया भी उसके खिलाफ हो जाए तो आयरा उसका साथ देगी, लेकिन जब वक्त आया तो आयरा ने कामयार का साथ छोड़ दिया। दोनों का मौक़िफ़ गलत नहीं, लेकिन अगर आयरा के सामने ऐसे हालात आए कि वो कामयार को झूठा और धोखेबाज समझने लगे, तो इसमें कामयार का भी तो कुछ ना कुछ कसूर है। कामयार को हालांकि फारिया की नीयत का अच्छे से पता था। इतनी लंबी दोस्ती के बाद अगर कामयार फारिया की हकीकत ना समझ सके तो इस दोस्ती का फ़ायदा क्या है? सिर्फ इतना ही नहीं, कामयार को चाहिए था कि आयरा को पहले से ही बता देता कि फारिया ने उसे पार्टी पर बुलाया है। और फिर जब आयरा कामयार से मिलने गई थी तब उसने एक दफ़ा फिर झूठ बोला। ये सब देखकर आयरा यकीनन सोचेगी कि कामयार उसे धोखा दे रहा है, लेकिन कामयार अब ये सब समझ नहीं पा रहा, जिससे वो शदीद परेशान हो जाता है। दिल का दर्द, तन्हाई का एहसास और रातों की नींदें उड़ जाती हैं। जैसे ही दादी को पता चलता है कि कामयार कई दिनों से कमरे में बंद है और बाहर नहीं निकल रहा, वो उसे देखने और तसल्ली देने आती हैं। जहां वालदैन को चाहिए था कि बेटे की मदद करें और उसे सहारा दें, वो अपनी ज़ाती परेशानियों में उलझ जाते हैं। दादी कामयार से मिलेंगी और कहेंगी कि कामयार, तुम खुद के साथ बहुत बुरा कर रहे हो। मुझे पता है कि आयरा ने तुम पर भरोसा ना करके बहुत बड़ी गलती की, लेकिन अब आगे क्यों नहीं बढ़ते? जब तुमने फैसला किया है कि वो अपनी ज़िंदगी में खुश रहे और तुम अपनी ज़िंदगी में, तो अब क्यों अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर रहे हो? कभी कमरे में दिनों बंद रहते हो, कभी दोस्तों और पार्टियों में गायब हो जाते हो। कामयार, तुम अच्छे इंसान बन गए थे, अब ये सब क्यों कर रहे हो आखिर? यहाँ कामयार कहेगा, दादी आप अच्छी तरह जानती हैं कि अगर मुझे कोई चीज़ चाहिए तो पूरे दिल से चाहता हूँ। आयरा को अपने दिमाग से निकाल नहीं पा रहा। जहाँ जाता हूँ सिर्फ आयरा ही नज़र आती है। दिलो दिमाग में बस वही छाई हुई है।
اب اس سے محبت کی تو لگا جیسے خود سے محبت کر رہا ہوں۔ جب اس نے کہا کہ اپنی غلط عادتیں چھوڑ دو تو اس کی خوشی کے لیے سب کچھ چھوڑ دیا۔ میرے لیے تو ہر جگہ صرف آئرہ تھی، اس کے لیے ہی سب کیا تھا، خود کو بدلا، سب کچھ چھوڑا، ایسا انسان بن گیا جو کبھی نہ تھا۔ اور اس سب کے بعد بھی کیا ہوا؟ صرف ایک ویڈیو دیکھی اور فیصلہ کر لیا کہ میں کبھی نہیں بدلوں گا۔ یقین کرو اس دن سے خود کو دیکھ بھی نہیں پا رہا، بہت تکلیف میں ہوں دادی۔ اسے کم از کم ایک بار پوچھنا چاہیے تھا کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے۔ پوچھتی تو صحیح، لیکن اس نے نہیں پوچھا، مجھ پر بھروسہ کرنے کی بجائے لوگوں کی باتوں پر یقین کر لیا، اس بے بنیاد ویڈیو پر یقین کر لیا۔ مجھے اتنی باتیں سنائیں کہ اب جی نہیں چاہتا، نہ اس کا چہرہ دیکھنا چاہتا ہوں۔ یہاں کامیار کی دادی کہیں گی ایسا مت کہو کامیار، آئرہ اچھی لڑکی ہے لیکن اس نے لوگوں کی باتوں پر یقین کیا۔ اب تمہارا کام یہ ہے کہ اسے سچ بتاؤ، بتاؤ کہ تم نے جھوٹ نہیں بولا۔ دیکھو جب سچ سامنے آئے گا تو وہ یقین کر لے گی۔ کامیار کہے گا اس نے مجھے بہت تکلیف دی ہے دادی، اب اگر وہ یقین بھی کرے تو میں اس پر یقین نہیں کروں گا۔ دادی کہیں گی ایسا مت کہو کامیار، تم اسے اتنا پیار کرتے ہو کہ یہ حالت ہو گئی، اس کے بغیر کیسے جیو گے، پوری زندگی کیسے گزارو گے؟ میرا مشورہ ہے کہ اسے سچ بتا دو، اسے پتا چلے کہ تم سچے ہو اور یہ ویڈیو جعلی ہے۔ تب کامیار کہے گا اب جی نہیں چاہتا دادی، دعا کرو کہ میری زندگی جلد ختم ہو جائے۔ کامیار کو لگتا ہے کہ اگر دادی دعا کریں گی تو کامیار کو جلد موت آ جائے گی، لیکن شاید وہ بھول گیا کہ موت اتنی آسان نہیں۔ اگر دعائیں مار دیتی تو دنیا کے آدھے لوگ تو مر چکے ہوتے۔ اس کے بعد دادی کامیار کو سمجھانے کی کوشش کریں گی لیکن وہ تو جیسے کچھ سننے کو تیار ہی نہیں۔ ادھر آئرہ بھی بہت سی پریشانیوں کا سامنا کر رہی ہے۔ خاور اپنی ماں کے ساتھ آئرہ کے گھر آئے گا اور اس کا ہاتھ مانگے گا۔ آئرہ تو خاور کی طرف دیکھے گی بھی نہیں، لیکن آئرہ کی ماں خاور اور اس کی ماں کو روکے گی اور پھر آئرہ پر دباؤ ڈالا جائے گا کہ کامیار کو بھولنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ آئرہ خاور کے رشتے کے لیے ہاں کہہ دے۔ دوسری طرف اس ہاسپٹل والی لڑکی کے کیس کی انکوائری ہوگی تو کامیار کا نام بھی سامنے آئے گا۔ اب پولیس اسٹیشن میں کامیار کو بھی بلایا جائے گا اور ساتھ ہی لڑکی کی ڈاکٹر کو بھی جو کہ آئرہ ہے۔ انسپیکٹر کامیار سے پوچھ گچھ کرے گا اور کامیار کہے گا مجھے اس کے بارے میں کچھ نہیں پتا، نہ ہی جانتا ہوں کہ ویڈیو کس نے بنائی اور کس نے پھیلائی۔ یہ بھی نہیں پتا کہ اس سے کب اور کہاں ملا کیونکہ میں اس لڑکی کو ذاتی طور پر جانتا ہی نہیں۔ پولیس آفیسر کہے گا سر یہ تو تب پتا چلے گا نا جب لڑکی کو ہوش آئے گا، وہی بتا سکتی ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوا، لیکن ہم نے لڑکی کی ڈاکٹر کو بلایا ہے۔ جیسے ہی آئرہ تھانے پہنچے گی وہاں کامیار کو دیکھ کر مزید غصے میں آ جائے گی، جبکہ آئرہ کو دیکھ کر کامیار کا دل نرم پڑ جائے گا۔ پولیس افسر آئرہ کو بٹھا کر پوچھے گا کہ کیا وہ لڑکی کو جانتی ہے؟ آئرہ کہے گی مجھے بھی اس کے بارے میں کچھ نہیں پتا، کل ہی ہمارے ہاسپٹل داخل ہوئی ہے، اس کی حالت کافی کریٹیکل ہے اور مجھے نہیں لگتا کہ وہ جلد ہوش میں آئے گی۔ تو ناظرین اب لگتا یہی ہے کہ جیسے ہی وہ لڑکی ہوش میں آئے گی تو فاریہ اور خاور کے تمام پلان کے بارے میں بتا دے گی کہ مجھے ان دونوں نے ہی پیسے دیے تھے کامیار کے پاس جانے کے لیے، لیکن کب اور کیسے ان دونوں نے ہم دونوں کی ویڈیو بنا کے وائرل کر دی اس کے بارے میں مجھے کچھ نہیں پتا، اور جب وہ ویڈیو میرے گھر والوں تک پہنچی تو میں یہ سب برداشت نہیں کر پائی اور مجبوری کے تحت مجھے اپنی جان لینا پڑی۔ تب جا کے آئرہ کو پتا چلے گا کہ کامیار تو سچ میں بے قصور ہے، ٹھیک اس لڑکی کی طرح، اور اصل قصوروار تو وہ فاریہ اور خاور ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ آئرہ پر یہ سچائی کب اور کیسے کھلتی ہے اور کیسے وہ کامیار سے معافی مانگتی ہے، جبکہ کامیار فیصلہ کر چکا ہے کہ اب اگر آئرہ کو میری سچائی کا پتہ چل بھی جائے تب بھی میں آئرہ پر کبھی زندگی میں یقین نہیں کروں گا۔ تو ناظرین کون کون نیکسٹ ایپیسوڈ کا بے چینی سے انتظار کر رہا ہے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ ہمارا ریویو پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔